शाह हवेली के ऊंचे और शानदार दरोदीवार आजकल एक अजीब वीरानी का मंजर पेश कर रहे थे। वो हवेली जो कभी कहकहाओं से गूंजती थी, आज वहां सिर्फ एक माँ के बच्चे के बिलखने की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं। शाइस्ता बेगम अपने पोते सबीर को सीने से लगाए बेचैनी से कमरे में टहल रही थी। उनके चेहरे पे हवाइयाँ उड़ रही थीं। बच्चा भूख से निढाल था, लेकिन पीरों को मुंह लगाते ही रो पड़ता था। तैमूर, खदा के लिए कुछ करो, ये बच्चा मर जाएगा। शाहिस्ता बेगम की आवाज़ में एक माँ की तड़प और दादी की बेबसी थी। कमरे की बड़ी खिड़की के पास खड़ा तैमूर शाह पत्थर का मुजस्समा बना बाहर घूर रहा था। उसकी चौड़ी पुश्त अपनी माँ की तरफ थी और कंधे झुके हुए थे। अभी सिर्फ एक माह पहले तो उसकी दुनिया उछड़ी थी। सादिया की अचानक मौत ने उस जिंदा दिल इंसान को चलती फिरती लाश बना दिया था। उसने आहिस्ता से गर्दन मोड़कर अपने बेटे की तरफ देखा। उसकी आंखों में ममता नहीं, बल्कि एक अजीब सी अजनबी खफकी थी। माँ, मैं क्या करूँ? साथिया चली गई। अब अगर ये भी जाना चाहता है तो जाने दें। शायद इससे वहाँ सुकून मिल जाए जहाँ उसकी माँ है। तैमूर, शाहिस्ता बेगम तड़प कर चिल्लाई। कैसी बातें करती हो? ये तुम्हारा खून है, निशानी है सादिया की। होश में आओ। हमें उसके लिए किसी आया का इंतज़ाम करना होगा, वरना ये भूख से ख़त्म हो जाएगा। तैमूर ने तल्खी से मुंह फेर लिया। जो करना है करें, बस मुझे इसकी चीखें नहीं सुननी। वो कमरे से निकल गया और पीछे शाहिस्ता बेगम अपने रोते हुए पोते के साथ अकेली रह गईं। दूसरी तरफ शहर के मुज़फ़्फ़रात में सूरज ढल रहा था और तारीकी फैल रही थी। एक टूटी हुई सड़क पर रुखसार दीवानावार भाग रही थी। उसका सांस फूल रहा था और पैरों में कांटे चुभ रहे थे। लेकिन रुकना मौत के मुतरादिफ था। उसके कानों में अभी भी अपने चचा की वो मकरू आवाज़ गूंज रही थी जो उसने छुप के सुनी थी। वो उसे सलीम चौधरी नामी एक उधेड़ उम्र और अयाश शख्स को बेचे का सौदा कर चुके थे। रुखसार यतीम जरूर थी, लेकिन बेगैरत नहीं। अपनी इज्जत बचाने के लिए वो घर से ऐसे भागी थी जैसे शेर के पंजे से हिरन। उसने पीछे मुड़ के नहीं देखा। वो जानती थी कि अगर वो पकड़ी गई तो उसकी जिंदगी जहन्नुम बन जाएगी। वो भागती हुई अड्डे पर पहुंची और सामने खड़ी बस में बिना सोचे समझे सवार हो गई। उसे नहीं मालूम था कि ये बस कहाँ जा रही है। बस इतना जानती थी कि उसे इस शहर से दूर जाना है। जब बस एक अनजान गांव के अड्डे पे रुकी तो रात गहरी हो चुकी थी। रुखसार थके कदमों से नीचे उतरी। भूख और प्यास से उसका बुरा हाल था। वो पास ही एक नलके से पानी पीने लगी तो दो औरतों की बातें उसके कान में पड़ी। शाह हवेली वालों पर बहुत बुरा वक्त है। बेचारा छोटा बच्चा भूख से रो रो कर हलकान हो गया है। कोई दूध पिलाने वाली नहीं। दूसरी औरत ने अफसोस से सर हिलाया। सुना है शाहिस्ता बेगम मुंह मांगी कीमत देने को तैयार हैं। अगर कोई औरत बच्चे को संभाल ले। रुखसार के हाथ वहीं रुक गए। हवेली, पनाह और मुंह मांगे पैसे। उसके जहन में एक मंसूबा उभरा। वो अकेली और गैर महफूज थी। उसे सर छुपाने के लिए छत चाहिए थी। अगर वो हवेली में पनाह ले ले तो शायद सलीम चौधरी के आदमियों से बच सकें। लेकिन वो कमारी लड़की एक बच्चे को दूध कैसे पिला सकती थी? तो उसने अपनी आंखों से आंसू पोंछे और फैसला कर लिया। जान बचाने के लिए उसे झूठ बोलना ही पड़ेगा। कुछ देर बाद वो शाह हवेली के अजीम शान दरवाजे पे खड़ी थी। चौकीदार ने उसकी हंसता हालत देखकर उसे रोकना चाहा, लेकिन उसने गिड़गिड़ा कर शाहिस्ता बेगम से मिलने की इल्तजा की। जब वो शाहिस्ता बेगम के सामने पहुंची तो वो सफ़ीर को बहलाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। रुखसार की नज़रें बच्चे पर पड़ी तो उसके दिल में एक अजीब सी ठेस उठी। तुम कौन हो? शाहिस्ता बेगम ने उसे सर ता पैर देखा। बेगम साहिबा, मेरा नाम रुखसार है। मैं मैं एक दुखी माँ हूँ। रुखसार ने नजरें झुकाकर झूठ बोला, हालांकि उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। मेरे शौहर ने मुझे घर से निकाल दिया क्योंकि मैंने बेटी को जन्म दिया था। मेरी बच्ची वो जिंदा नहीं रही। उसने अपनी आंखों में आंसू लाने की कोशिश की, जो कि उसकी अपनी यतीमी और बेबसी की वजह से पहले ही मौजूद थे। मुझे बस सर छुपाने को जगह दे दें, मैं आपके बच्चे को अपना समझकर पालूंगी। मैं इसे माँ की कमी महसूस नहीं होने दूंगी। शाहिस्ता बेगम की डूबती हुई उम्मीद को सहारा मिल गया। उन्होंने रुखसार की आंखों में मौजूद सच्चाई को गलत समझा। उन्हें लगा ये एक ममता की मारी हुई औरत है। अगर तुम मेरे पोते को संभाल सकती हो तो तुम आज से इस हवेली में रहोगी। लेकिन याद रखना, अगर मेरे बच्चे को तकलीफ हुई तो मुझसे बुरा कोई ना होगा। रुखसार ने कांपते हाथों से बच्चे को गोद में लिया। सफ़ीर जो मुसलसल रो रहा था, रुखसार की बाहों में आते ही लम्हा भर को चुप हुआ। शायद उसे रुखसार के वजूद से कोई अनजाना सुकून मिला था।
शाइस्ता बेगम ने इत्मीनान का सांस लिया। ले जाओ इसे मेहमान खाने में, मुलाजिमा तुम्हें सब समझा देगी। रुखसार बच्चे को सीने से लगाए जैसे ही कमरे से निकलकर हॉल में आई, ऊपर की गैलरी में खड़े तैमूर की नज़र उस पे पड़ी। तैमूर ने नीचे हॉल में जाती उस अजनबी लड़की को देखा। उसकी नज़रों में कोई दिलचस्पी नहीं थी, सिर्फ एक सर्द और रूखापन था। उसे क्या मालूम था कि ये लड़की जो आज एक मुलाजिमा बनकर उसके घर में दाखिल हुई है, कल उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा तूफान और फिर सबसे बड़ा सकून बनने वाली है। रुखसार ने भी एक पल को सर उठाकर ऊपर देखा। उन दोनों की नजरें मिली। तैमूर की आंखों की वहशत देखकर रुखसार का दिल दहल गया। वो फौरन नजरें झुकाकर तेज कदमों से आगे बढ़ गई। कहानी का आगाज हो चुका था। किस्मत के पांसे फेंके जा चुके थे। एक झूठ की बुनियाद पर शुरू होने वाला ये सफर उन्हें कहाँ लेकर जाने वाला था, ये कोई नहीं जानता था। हवेली में रुखसार की पहली रात किसी कयामत से कम नहीं थी। कमरा बहुत आरामदेह था, मुख्तलिफ बिस्तर और ठंडी हवा, मगर रुखसार की आंखों में नींद का नामो निशान नहीं था। नन्हा सफ़ीर उसकी गोद में मचल रहा था। रुखसार का दिल हलक में अटका हुआ था। उसने झूठ तो बोल दिया था कि वो एक माँ है, लेकिन अब इस झूठ को निभाना कैसे था। बच्चा भूख से रो रहा था और वो खाली नजरों से उसे देख रही थी। तो उसने इधर उधर देखा और अपने दुपट्टे में छुपाई हुई वो फीडर निकाली जो वो आते हुए रास्ते में एक दुकान से खरीद लाई थी, ये सोचकर कि शायद कभी ज़रूरत पड़े। उसने लरसते हाथों से खुश्क दूध बनाया। सफ़ीर भूख से बिलख रहा था। रुखसार ने दरवाजे की तरफ देखा, कुंडी लगी हुई थी। उसने डरते डरते बोतल बच्चे के मुंह से लगाई। शायद उसकी गोद की गवाहट या उसके लम्स की नरमी थी कि सफ़ीर ने, जो 2 दिन से बोतल कबूल नहीं कर रहा था, आज खामोशी से दूध पीना शुरू कर दिया। रुखसार ने सुकून का सांस लिया। वो बेड के सहारे टेक लगाकर बैठ गई। सफ़ीर का नन्हा सा हाथ उसकी उंगली को जकड़े हुए था। रुखसार की आंखों से बेइख्तियार आंसू गिर पड़े। वो खुद भी तो एक बच्ची थी जिसे ज़माने की भेड़ियों ने नोचने की कोशिश की थी, और अब वो यहाँ एक माँ का रूप धारे बैठी थी। अभी कुछ देर ही गुजरी थी कि दरवाजे पे आहट हुई। रुखसार का दिल जोर से धड़का। उसने फौरन बोतल तकिए के नीचे छुपाई और बच्चे को सीने से लगाकर ऐसे बैठ गई जैसे उसे अपना दूध पिला रही हो। शाहिस्ता बेगम परेशानी के आलम में अंदर दाखिल हुई। बच्चा रो क्यों नहीं रहा? क्या हुआ इसे? उन्होंने घबरा कर पूछा। रुखसार ने नजरें झुका ली। वो सो गया है बेगम साहिबा। भूखा था, पेट भर गया तो सो गया। शाहिस्ता बेगम ने हैरत और खुशी के मिले जुले तासुरात के साथ सोए हुए पोते को देखा, जो रुखसार के सीने से लगा पुरसकून नींद सो रहा था। अजीब बात है, ये मेरे पास भी इतना चैन से नहीं सोता था। शायद अल्लाह ने तुम्हें इस बच्चे की ज़िंदगी बचाने के लिए ही भेजा है। वो मुतमईन होकर वापस मुड़ी, मगर रुखसार जानती थी कि वो एक बारूदी सुरंग पर खड़ी है। अगली सुबह हवेली के लॉन में एक अलग ही मंजर था। तैमूर शाह, जो मामूल के मुताबिक सयालिबाज में मलबूस था, वशी और बेजारगी की तस्वीर बना टहल रहा था। उसकी नज़र बरामदे में बैठी रुखसार पर पड़ी, जो सफ़ीर को धूप लगवा रही थी। रुखसार ने सर पे दुपट्टा अच्छी तरह जमाया हुआ था। उसके चेहरे पर बिला की मासूमियत और एक गहरा उदास साया था। तैमूर की नज़रें उस पर चम गईं। वो उस लड़की को नापसंद करता था, सिर्फ इसलिए कि वो एक अजनबी थी जो उसके घर में दनदना रही थी। मगर आज उसे सफ़ीर को उसकी गोद में मुस्कुराते देख कर तैमूर के कदम रुक गए। वो चलता हुआ उसके सर पे जा पहुंचा। रुखसार ने सामने काले जूतों को देखा तो घबरा कर सर उठाया। तैमूर का वजीह और सख्त चेहरा देख कर वो खड़ी हो गई। तुम तुम वही हो? तैमूर की आवाज़ भारी और सर्द थी। जी सरकार, रुखसार ने कांपती आवाज़ में जवाब दिया। मेरे बेटे को धूप चुभ रही है, तैमूर ने सख्त लहजे में कहा। हालांकि मौसम खुशगवार था, ये सिर्फ उसका रोब झाड़ने का अंदाज था। अगर इसे जरा सी भी खराश आई तो तुम जानती नहीं मैं कौन हूँ। मैं ख्याल रखूंगी साहब। रुखसार ने नजरें नहीं उठाई। तैमूर ने एक पल के लिए उस झुकी हुई पलकों वाली लड़की को देखा। हवा के झोंके से रुखसार की जुल्फ का एक आवारा लिट उसके चेहरे पे आ गिरा। रुखसार ने मुश्किल से हाथ बचाकर उसे कान के पीछे किया। तैमूर को एक अजीब सी उलझन महसूस हुई। उसे इस लड़की की मौजूदगी अपने घर में एक दखल अंदाजी लग रही थी, मगर साथ ही एक अनजानी कशिश भी थी जिसे वो गुस्से के पर्दे में छुपा रहा था। वो बिना कुछ कहे वहां से चला गया।
मगर रुखसार का दिल काफ़ी देर तक लरसता रहा। उसी शाम शाहिस्ता बेगम अपने कमरे में गहरी सोच में गुम थीं। उन्होंने आज सारा दिन रुखसार को नोट किया था। वो लड़की ना सिर्फ खूबसूरत थी, बल्कि सलीकामंद भी थी। सफ़ीर उससे मायूस हो चुका था। शाहिस्ता बेगम के ज़हन में एक मंसूबा तश्कील पा चुका था। एक ऐसा फ़ैसला जो इस हवेली की तकदीर बदलने वाला था। रात के खाने पर सन्नाटा छाया हुआ था। तैमूर खामोशी से प्लेट में चम्मच हिला रहा था। शाइस्ता बेगम ने गला साफ किया। तैमूर, मुझे तुमसे एक ज़रूरी बात करनी है। तैमूर ने सवालिया नज़रों से माँ को देखा। जी माँ, कहिए। मैंने सफ़ीर के मुस्तकबिल के बारे में सोचा है। ये आयाओं और मुलाजिमों के सहारे पलने वाला बच्चा नहीं है। इसे एक माँ की ज़रूरत है, एक मुस्तकिल रिश्ता। शाहिस्ता बेगम ने तमहीद बांधी। तैमूर का माथा ठनका। आप क्या कहना चाहती हैं? मैं चाहती हूँ कि तुम शादी कर लो। शाहिस्ता बेगम ने फैसलाकुन अंदाज में कहा। तैमूर के हाथ से चमच गिर गया। उसकी आंखों में शोले भड़क उठे। माँ, आप जानती हैं आप क्या कह रही हैं? सादिया को गए हुए जुमा जुमा 8 दिन नहीं हुए और आप, मेरी बात सुनो। शाहिस्ता बेगम ने सख्ती से टोका। मैं तुम्हारी दुल्हन नहीं, सफ़ीर के लिए माँ ला रही हूँ, और मेरी नज़र में एक लड़की है। कौन? तैमूर ने दांत पीस कर पूछा। रुखसार। तैमूर को लगा जैसे किसी ने उसके कान में पिघला हुआ शीशा अंटेल दिया हो। वो कुर्सी धकेल कर खड़ा हो गया। वो 2 टके की मुलाजिमा, वो भिगोड़ी औरत जिसका शोहर उसे तलाक देकर फेंक चुका है। आप चाहती हैं कि तैमूर शाह उसका झूठा बर्तन अपने घर में सजाए? नामुमकिन। आहिस्ता बोलो तैमूर। शाहिस्ता बेगम भी उठ खड़ी हुई। वो मुलाजिमा है, मगर शरीफ घराने की लगती है, और सबसे बड़ी बात, वो खुद एक माँ है। वो जानती है ममता क्या होती है। सफ़ीर उसके साथ खुश है, तो मैं एक बच्चे की खातिर अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लूँ? तैमूर चिल्लाया। उसकी आवाज़ हवेली के दरो दीवार से टकराई। मुझे नफ़रत है ऐसी औरतों से जो अपना घर नहीं बसा सकती। पता नहीं कैसी होगी, क्या किरदार होगा उसका। मैं उस गलियों में रुलने वाली औरत को अपनी बीवी का दर्जा हरगिज़ नहीं दूंगा। तैमूर का गुस्सा 7वें आसमान पर था। उसे रुखसार की वो मासूम सूरत याद आई जो सुबह उसने देखी थी, और अब उस मासूमियत के पीछे उससे फ़रेब नज़र आ रहा था। वो नहीं जानता था कि उसकी माँ इस रिश्ते को तय कर चुकी हैं, और उसकी ना की अब कोई अहमियत नहीं रही थी। ये शादी होगी तैमूर, और तुम करोगे। शाहिस्ता बेगम ने हतमी फैसला सुना दिया। चाहे खुशी से करो या मजबूरी से, मुझे मेरा पोता जिंदा चाहिए, और इसके लिए अगर तुम्हें अपनी अना की कुर्बानी देनी पड़े तो देनी होगी। तैमूर ने नफरत भरी निगाहों से माँ को देखा और खाने के कमरे से तूफान की तरह निकल गया। उसका रुख सीधा रुखसार के कमरे की तरफ था, जहाँ वो बेखबर सफ़ीर को लोरी सुना रही थी। आज रात हवेली में एक और तूफान आने वाला था। तैमूर शाह आंधी और तूफान की तरह चलता हुआ मेहमान खाने के दरवाजे तक पहुंचा। उसका खून खोल रहा था, और दिमाग में सिर्फ माँ के अल्फाज गूंज रहे थे कि उस लड़की से शादी कर लो। उसने बगैर दस्तक दिए दरवाजे को धक्का दिया। अंदर का मंजर देखकर उसके कदम दहलीज पर ही जम गए। कमरे में मध्यम सी रोशनी थी। रुखसार फर्श पर बिछी चांदनी पर बैठी थी, और सफ़ीर उसकी गोद में सर रखे पुरसकून नींद सो रहा था। रुखसार अपनी नाजुक उंगलियों से बच्चे के नर्म बालों में कंघी कर रही थी, और धीमी, बहुत ही धीमी आवाज़ में कोई लोरी गुनगुना रही थी। लोरी के बोल फिजा में शहद घोल रहे थे, लेकिन तैमूर के लिए ये जहर कातिल से कम न था। उसकी नज़र रुखसार के चेहरे पे पड़ी जो ममता के नूर से धमक रहा था। एक लम्हे के लिए, सिर्फ एक लम्हे के लिए तैमूर का गुस्सा ठटक गया। उसे लगा जैसे सादिया वापस आ गई हो, वही सुकून, वही अंदाज। लेकिन अगले ही पल उसे अपनी गलतफहमी का एहसास हुआ, और उसका गुस्सा दोगुना हो गया। तुम? तैमूर की धार से कमरे का सकूत टूट गया। रुखसार बुरी तरह चौंकी। उसका हाथ वहीं रुक गया, और उसने खौफजदा नज़रों से दरवाजे में खड़े उस तयोकामत शख्स को देखा, जिसकी आंखें अंगारों की तरह दहक रही थीं। सफ़ीर भी हल्का सा किसमिसाया, लेकिन रुखसार ने फ़ौरन उसे थपक कर सुला दिया। जी, जी सरकार। रुखसार खड़ी हो गई। उसका वजूद कांप रहा था। तैमूर ने 2 कदम आगे बढ़कर फासला मिटाया। उसका लहजा जहरीला था।
بہت اچھی اداکاری کر لیتی ہو تم۔ کیا جادو کیا ہے میری ماں پر؟ کتنی قیمت لگائی ہے اپنی مظلومیت کی؟ رخسار کو کچھ سمجھ نہیں آیا۔ میں سمجھی نہیں سرکار، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے تو بس بکواس بند کرو، تیمور برایا۔ تم جیسی عورتوں کو میں خوب پہچانتا ہوں۔ پہلے ہمدردی حاصل کرو، پھر گھر میں جگہ بناؤ اور پھر مالکن بننے کے خواب دیکھو۔ میری ماں چاہتی ہیں کہ میں تم سے نکاح کر لوں۔ رخسار کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ نکاح؟ اس نے تو صرف پناہ مانگی تھی، یہ کیسی آزمائش تھی؟ نہیں سرکار، میرا یقین کریں، میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی۔ میں تو بس ایک ملازمہ ہوں، میں یہاں صرف روٹی اور چھت کے لیے آئی ہوں۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے جو اس کے گالوں پر موتیوں کی طرح چمکنے لگے۔ تیمور اس کے آنسوؤں سے اور زیادہ چڑھ گیا۔ مجھ سے یہ ڈرامے مت کرو، سنو، کان کھول کر سن لو۔ میں یہ شادی کر رہا ہوں لیکن صرف اپنی ماں کی ضد اور اپنے بیٹے کی زندگی کے لیے۔ تمہاری حیثیت میرے جوتے کی نوک کے برابر بھی نہیں۔ رخسار کچھ بولنے کے قابل نہ رہی۔ تیمور حقارت بھری ایک آخری نظر اس پہ ڈال کے مڑا اور باہر نکل گیا۔ رخسار وہیں گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اسے لگا جیسے وہ ایک بھنور سے نکل کر دوسرے گہرے دلدل میں جا گری ہے۔ اگلا دن شاہ حویلی میں ایک عجیب خاموشی لے کر طلوع ہوا۔ کوئی شہنائی نہیں تھی، کوئی مہمان نہیں تھا، نہ کوئی جشن۔ بس حویلی کے بڑے ہال میں مولوی صاحب بیٹھے تھے اور ان کے سامنے تیمور شاہ، جس کا چہرہ سپاٹ اور آنکھیں سرد تھیں۔ دوسری طرف شائستہ بیگم رخسار کو لے کر آئیں۔ رخسار نے ایک سادہ سا سفید جوڑا پہن رکھا تھا جو شائستہ بیگم نے اسے دیا تھا۔ اس نے سر جھکایا ہوا تھا جیسے وہ دلہن نہیں بلکہ کوئی مجرم ہو جسے سزا سنائی جانے والی ہو۔ رخسار بنت عبداللہ، کیا آپ کو تیمور شاہ ولد احمد شاہ کے ساتھ یہ نکاح قبول ہے؟ مولوی صاحب کی آواز گونجی۔ حال میں سناٹا چھا گیا۔ رخسار کے کانوں میں سلیم چوہدری کے کہکے اور تیمور شاہ کے تانے گٹ مٹ ہو رہے تھے۔ اگر وہ انکار کرتی تو واپس سڑک پر تھی جہاں سلیم چودھری کے پھیریے اس کے منتظر تھے۔ اگر اقرار کرتی تو اس بے رحم شخص کی قید میں۔ اسے کانپتے ہونٹوں سے اپنی قسمت کے فیصلے پہ مہر لگاتے ہوئے کہا، قبول ہے۔ تیمور نے بھی مکیانگی انداز میں قبول ہے کہا، لیکن اس کی آواز میں کوئی جذبہ نہیں تھا۔ یہ دو دلوں کا نہیں، دو مجبوروں کا بندھن تھا۔ نکاح کے بعد رخسار کو تیمور کے بیڈ روم میں پہنچا دیا گیا۔ یہ وہی کمرہ تھا جہاں کچھ عرصہ پہلے تک سعدیہ کا راج تھا۔ کمرے کی ہر چیز سے نفاست چھلک رہی تھی، لیکن یہ رخسار کے لیے کمرہ کسی عقوبت خانے سے کم نہیں تھا۔ وہ سمجھ کر بیڈ کے ایک کونے میں بیٹھ گئی۔ رات گہری ہو چکی تھی۔ دروازہ کھلا اور تیمور اندر داخل ہوا۔ اس نے شیروانی اتار کر صوفے پہ پھینکی اور آستینے چڑھاتے ہوئے رخسار کی طرف بڑھا۔ رخسار کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اس نے گھبرا کر گھٹنوں میں سر دے دیا۔ تیمور بیڈ کے قریب آیا اور رک گیا۔ اس نے رخسار کو دیکھا جو خوف سے کانپ رہی تھی۔ اس کے بھیگے ہوئے بال، اس کی جھکی ہوئی پلکیں اور لرزتے ہوئے ہونٹ۔ تیمور کے دل میں ایک انجانی سی لہر اٹھی۔ وہ اس لڑکی کی خوبصورتی سے انکار نہیں کر سکتا تھا، لیکن اس کی انا اور اس کا شک آڑے آ گیا۔ اس نے جھک کر رخسار کا بازو سختی سے تھاما اور اسے کھڑا کیا۔ رخسار نے ڈرتی ہوئی نظروں سے اسے دیکھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب تھے، اتنے قریب کہ ایک دوسرے کی سانسیں محسوس کر سکتے تھے۔ یہ ان کا پہلا قریبی لمحہ تھا، لیکن اس میں محبت کی جگہ صرف تناؤ تھا۔ سنو مسز رخسار تیمور شاہ، تیمور نے طنزیہ انداز میں اس کا نیا نام لیا، یہ مت سمجھنا کہ اس نکاح نے تمہیں میری بیوی بنا دیا ہے۔ تم اس کمرے میں صرف اس لیے ہو تاکہ میرے بیٹے کو رات کو ضرورت پڑنے پر سنبھال سکو۔ تو اس نے رخسار کا بازو چھٹک دیا۔ رخسار لڑکھڑا کر دوبارہ بیڈ پہ گری۔ میرے لیے تم کل بھی ایک نوکرانی تھی، آج بھی ہو اور ہمیشہ رہو گی۔ مجھ سے کسی قسم کی محبت یا توجہ کی امید مت رکھنا۔ میرا دل سعدیہ کے ساتھ دفن ہو چکا ہے۔ تیمور نے اپنی بات ختم کی اور لائٹ آف کر کے صوفے پہ لیٹ گیا۔
کمرے میں اندھیرا چھا گیا تھا لیکن اس اندھیرے میں رخسار کی آنکھیں چاک رہی تھیں۔ وہ خاموشی سے آنسو بہا رہی تھی۔ اس نے اپنی عزت بچانے کے لیے یہ سودا کیا تھا، لیکن اسے اندازہ نہیں تھا کہ اس سودے کی قیمت اسے اپنی روح کو زخمی کر کے چکانی پڑے گی۔ ادھر صوفے پہ لیٹے تیمور کی آنکھوں سے بھی نیند کو دور تھیں۔ اسے بار بار رخسار کا وہ خوفزدہ چہرہ اور اس کا وہ لمس یاد آ رہا تھا جب اسے اس کا بازو پکڑا تھا۔ اس کی جلد کی نرمی اسے اپنی پوروں میں محسوس ہو رہی تھی۔ وہ کروٹ بدل کر رہ گیا۔ اسے خود پر غصہ آ رہا تھا کہ وہ کیوں اس لڑکی کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ یہ صرف ایک سودا ہے تیمور، صرف ایک سودا۔ اس نے خود کو سمجھایا، لیکن دل کے کسی کونے میں ایک چنگاری سلگ اٹھی تھی جسے وہ بھی ماننے کو تیار نہیں تھا۔ شادی کی پہلی صبح رخسار کے لیے کسی امتحان سے کم نہیں تھی۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو کمرے میں دھوپ پھیل چکی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھی۔ اس کی نظر صوفے پہ پڑی جو خالی تھا۔ تیمور چا چکا تھا۔ اس نے سکھ کا سانس لیا لیکن یہ سکون عارضی تھا۔ ابھی اس نے منہ ہاتھ دھو کر دوپٹہ سر پہ جمایا ہی تھا کہ دروازہ کھلا اور شائستہ بیگم سفیر کو گود میں لیے اندر داخل ہوئیں۔ بچہ بھوک سے بلک رہا تھا۔ تم اب تک سو رہی ہو؟ شائستہ بیگم کی آواز میں ناگواری تھی۔ بچہ بھوک سے نڈھال ہے اور تم آرام فرما رہی ہو۔ معاف کرتی بیگم صاحبہ، وہ آنکھ لگ گئی تھی۔ رخسار نے آگے بڑھ کر سفیر کو تھام لیا۔ بچے کے لب سے اسے ایک عجیب سی اپنائیت کا احساس دلایا۔ اب باتیں مت بناؤ، جلدی سے اسے اپنا دودھ پلاؤ۔ ڈاکٹر نے کہا ہے کہ ماں کا دودھ ہی اس کی جان بچا سکتا ہے۔ شائستہ بیگم نے حکم صادر کیا اور وہیں کرسی پر بیٹھ گئیں۔ رخسار کے ہاتھ پیر ٹھنڈے پڑ گئے۔ جس لمحے کا اسے ڈر تھا وہ آ پہنچا تھا۔ اس کا دل پسلیوں سے ٹکرانے لگا۔ وہ کنواری تھی، وہ کیسے؟ اس کا رنگ ہلدی کی طرح زرد پڑ گیا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے تکیے کے نیچے چھپائے ہوئے فیڈر نکالی۔ کیا کر رہی ہو؟ شائستہ بیگم نے حیرت سے ٹوکا۔ میں کہہ رہی ہوں اپنا دودھ پلاؤ، اور تم بوتل دے رہی ہو؟ تم نے کہا تھا تمہاری اپنی بیٹی تھی تو پھر؟ رخسار کے ماتھے پر پسینے کے قطرے نمودار ہوئے۔ اس نے ایک اور جھوٹ کا سہارا لیا۔ اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ وہ بیگم صاحبہ، تو اس کی آواز رند گئی۔ صدمے کی وجہ سے، میرے ظلم کے شوہر اور بچی کی موت کے صدمے سے میرا دودھ خشک ہو گیا ہے، اتر ہی نہیں رہا۔ شائستہ بیگم نے شک بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ کمرے میں ایک بھاری خاموشی چھا گئی۔ رخسار نظریں اٹھانے کی ہمت نہیں کر پا رہی تھی۔ تم سچ کہہ رہی ہو یا یہ کوئی بہانہ ہے اپنی ذمہ داری سے بھاگنے کا؟ شائستہ بیگم نے تلخی سے کہا۔ خیر فی الحال بوتل سے پلاؤ، میں حکیم صاحب سے کوئی دوا منگواتی ہوں۔ اگر تیمور کو پتہ چلا تو وہ غضب ڈھا دے گا۔ شائستہ بیگم کے جانے کے بعد رخسار وہیں قالین پر بیٹھ گئی اور سفیر کو سینے سے لگا کر رونے لگی۔ مجھے معاف کر دو ننھے شہزادے، میں مجبور ہوں۔ میں تمہاری بھوک مٹانے کے لیے اپنی عزت داؤ پر لگا سکتی ہوں، مگر قدرت کے اصولوں سے کیسے لڑوں؟ رات گئے تیمور حویلی واپس آیا تو اس کا موڈ شدید خراب تھا۔ کاروبار میں نقصان اور گھر کی ٹینشن نے اس کے اعصاب شل کر رکھے تھے۔ وہ جیسے ہی کمرے میں داخل ہوا، سفیر کے رونے کی آواز نے اس کے غصے کو ہوا دے دی۔ رخسار سفیر کو گود میں لیے ٹہل رہی تھی اور اسے بوتل سے دودھ پلانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر بچہ شاید ماں کی گرمی اور قربت چاہتا تھا۔ وہ چپ نہیں ہو رہا تھا۔ تیمور نے ڈائی کی نوٹ ڈھیلی کرتے ہوئے غصیلی نظروں سے رخسار کو دیکھا۔ یہ کیا تماشا ہے؟ بچہ کیوں رو رہا ہے؟ رخسار سہم گئی۔ وہ بھوکا ہے سرکار، تو پلاؤ اسے۔ تیمور تھاڑا۔ اس نے آگے بڑھ کر رخسار کے ہاتھ میں موجود بوتل دیکھی اور اسے چھین کر دور پھینک دیا۔ کانچ ٹوٹنے کی آواز گونجی اور سفیر ڈر کر اور زور سے رونے لگا۔ میں نے تم سے نکاح اس پلاسٹک کی بوتل کے لیے نہیں کیا تھا۔ تیمور نے رخسار کے دونوں بازو پکڑ کر اسے جھنجھوڑا۔ اس کی گرفت اتنی سخت تھی کہ رخسار کی چیخ نکل گئی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے انتہائی قریب تھے۔ تیمور کی تیز سانسیں رخسار کے چہرے سے ٹکرا رہی تھیں۔ تم کیسی ماں ہو؟ ہاں؟ تیمور کی آنکھوں میں نفرت اور درد کا طوفان تھا۔ تم نے اپنی بیٹی کو بھی ایسے ہی مار دیا ہوگا، بھوکا، تبھی وہ مر گئی، اور اب میرے بیٹے کو مارنا چاہتی ہو؟ رخسار کے آنسو تیمور کے ہاتھوں پہ گر رہے تھے۔ نہیں سرکار، ایسا مت کہیں خدا کے لیے، میں کوشش کر رہی ہوں۔ کیسی کوشش؟
तैमूर ने उसे धक्का दिया। रुखसार दीवार से जा टकराई। मुझे तुम्हारे बहाने नहीं सुनने। मुझे मेरा बेटा सेहतमंद चाहिए। अगर कल तक तुमने इसे वो ना दिया जिसका वो हकदार है, तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम औरत हो और मैं मर्द। तैमूर का गुस्सा दरअसल उसकी अपनी बेबसी थी। उसे लगा जैसे वो हर मुहाज पर हार रहा है। उसने बेड की साइड टेबल पर रखा गुलदान उठाकर जमीन पर दे मारा। बाहर निकलो, मेरी नज़रों से ले जाओ इसे, सोफे पे सुलाओ। मुझे उसके रोने की आवाज़ ना आए। रुखसार रोते हुए सफ़ीर को लेकर सोफे की तरफ सिमट गई। वो सारी रात जागती रही। सफ़ीर को अपने सीने से लगाए रखा ताकि उसे माँ की धड़कन सुनाई देती रहे। अजीब बात यह थी कि तैमूर के खौफ से या रुखसार की आंखों की नमी से सफ़ीर वाकई पुरसकून होकर सो गया। आधी रात के किसी पहर तैमूर की आंख खुली। कमरे में मद्धम लाइट चल रही थी। उसने करवट बदली तो नज़र सामने सोफे पे पड़ी। रुखसार बैठी हुई सो गई थी। उसकी गर्दन एक तरफ ढलकी हुई थी और सफ़ीर उसके सीने पे सर रखे उसके दुपट्टे को मुट्ठी में जकड़े सो रहा था। ये एक मुकम्मल और खूबसूरत मंज़र था। माँ और बेटा। तैमूर का दिल जो नफ़रत की आग में जल रहा था, एक लम्हे के लिए ठंडा पड़ गया। उसे रुखसार के चेहरे पे वो मासूमियत नज़र आई जो किसी मुकार औरत के चेहरे पे नहीं हो सकती थी। उसके गालों पे सूखे हुए आंसुओं के निशान थे। कौन हो तुम रुखसार? तैमूर ने खुद गुलामी की। एक जालिम माँ या एक मजबूर लड़की? तुम्हारी आंखें कुछ और कहती हैं और तुम्हारे करतूत कुछ और। वो उठकर उसके करीब आ गया। उसका जी चाहा कि वो उसे जगा कर बिस्तर पर लटा दे, लेकिन फिर अपनी अना के खौल में वापस चला गया। तो उसने पास पड़ी हुई एक शॉल उठाई और आहिस्ता से, बहुत आहिस्ता से रुखसार और सफ़ीर के ऊपर डाल दी। इस अमल के दौरान उसका हाथ गलती से रुखसार के हाथ से मिस हो गया। एक करंट सा दोनों के वजूद में दौड़ गया। रुखसार नींद में किसमिसाई लेकिन जागी नहीं। तैमूर ने फौरन हाथ पीछे खींचा, जैसे आग को छू लिया हो। उसने एक गहरी सांस ली और वापस अपने बिस्तर पर लेट गया। लेकिन अब उसकी आंखों से नींद कोसों दूर थी। उसे बार बार वो लम्स महसूस हो रहा था जो सर्द महरी के बावजूद एक अजीब सी तपश छोड़ गया था। ये नफरत और कशिश की जंग थी और तैमूर शाह नहीं जानता था कि वो इस जंग में हारने वाला है। दिन हफ्तों में और हफ्ते महीनों में बदलने लगे। शाह हवेली के मामूलात बज़ाहिर वही थे, लेकिन अंदरूनी फ़िज़ा में एक अजीब सी खिंचाव मौजूद थी। रुखसार ने खुद को मुकम्मल तौर पर नन्हे सफ़ीर के लिए वक़्फ़ कर दिया था। वो रातों को जागती उसे सीने से लगाती और बोतल से ही सही, मगर अपनी मोहब्बत की मिठास से उसकी परवरिश कर रही थी। सफ़ीर अब उसे पहचानने लगा था और उसकी गोद में आते ही सुकून पाता था। लेकिन तैमूर शाह का रवैया बदला नहीं था। वो जब पी कर आता और सफ़ीर के हाथ में बोतल देखता, उसका पारा चढ़ जाता। एक शाम तैमूर जल्दी घर आ गया। लाउंज में दाखिल होते ही उसने देखा कि रुखसार सफ़ीर को फीडर पिला रही हैं। तैमूर के चेहरे पर नागवारी के साए लहरा गए। वो तेज़ कदमों से उनके पास आया। अब भी वही बोतल? तैमूर ने तंजिया अंदाज में कहा। उसका लहजा नुश्तर की तरह छुपने वाला था। मुझे लगता है तुमने कसम खा रखी है कि मेरे बेटे को माँ का दूध नसीब ना हो। रुखसार ने डरते डरते नजरें उठाईं। नहीं सरकार, ऐसी बात नहीं है। मैं कोशिश करती हूँ, मगर बस। तैमूर ने हाथ उठाकर उसे रोका। बहाने मत बनाओ। सच तो यह है कि तुम जैसी औरतें जो अपने पहले बच्चे को छोड़कर आ सकती हैं, उन्हें ममता का मतलब ही नहीं पता होता। तुम एक खुद गर्ज औरत हो। रुखसार ये अल्फाज रुखसार के दिल को चीर गए। वो एक कंवारी लड़की थी जिसने कभी ममता का असल तजुर्बा नहीं किया था, मगर सफ़ीर के लिए उसके दिल में जो जज्बात थे वो किसी सगी माँ से कम न थे। वो होंठ पीच कर रह गई। आंसू उसकी पलकों की बार तोड़ कर गिरने ही वाले थे कि उसने चेहरा मोड़ लिया। तैमूर उसे खामोश देखकर या शायद उसके चेहरे पर फैली हुई अजियत देखकर मज़ीद कुछ कहे बगैर वहाँ से चला गया। लेकिन उसकी तलख़ बातें फ़िज़ा में ज़हर घोल गईं। उसी रात हवेली पर गहरी खामोशी छाई हुई थी। घड़ी की टिक टिक के सिवा कोई आवाज़ नहीं थी। तैमूर की आंख प्यास की वजह से खुल गई। वो पानी पीने के लिए उठा तो उसने देखा कि रुखसार अपनी जगह पर नहीं है। उसकी नज़र बालकनी के खुले दरवाजे पर पड़ी, जहाँ चांदनी छनी हुई आ रही थी।
وہاں ایک سایہ نظر آیا۔ تیمور بے اختیار اس طرف بڑھا۔ رخسار بالکنی میں کھڑی سفیر کو کندھے سے لگائے آہستہ آہستہ چھوڑ رہی تھی۔ ٹھنڈی ہوا اس کے کھلے بالوں کو چھیڑ رہی تھی۔ وہ بہت دھیمی اور درد بھری آواز میں لوری گنگنا رہی تھی۔ چندہ ہے تو میرا، سورج ہے تو، میری آنکھوں کا تارا ہے تو۔ تیمور دروازے کی اوٹ میں ہو گیا۔ اس نے آج تک رخسار کو صرف ڈرا ہوا یا روتے ہوئے دیکھا تھا، لیکن اس وقت چاندنی میں نہایا ہوا اس کا چہرہ کسی دیوی کا لگ رہا تھا۔ اس کی آواز میں جو درد اور مٹھاس تھی وہ سیدھی تیمور کے دل میں اتر رہی تھی۔ اس نے دیکھا کہ رخسار گاتے گاتے رو رہی تھی۔ اس کے آنسو سفیر کے ننھے گالوں پہ گر رہے تھے۔ تیمور کو ایک جھٹکا سا لگا۔ اگر یہ عورت اتنی ہی بری اور مکار ہے تو اس کے آنسو اتنے سچے کیوں لگتے ہیں؟ اس نے خود سے سوال کیا۔ وہ وہاں کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ انجانے میں اس کے دل میں رخسار کے لیے جو نفرت تھی وہ مدھم پڑنے لگی اور اس کی جگہ ایک عجیب سی کشش اور ہمدردی نے لے لی۔ وہ آگے بڑھ کر اس کے آنسو پوंچھنا چاہتا تھا، اس سے پوچھنا چاہتا تھا کہ آخر اس کی آنکھوں میں اتنا ویرانہ کیوں ہے، لیکن اس کی انا نے پھر اسے روک دیا۔ وہ خاموشی سے واپس پلٹ آیا اور بستر پر لیٹ گیا، مگر رخسار کی وہ سریلی اور اداس لوری ساری رات اس کے کانوں میں گونجتی رہی۔ اگلی صبح ناشتے کی میز پر ماحول قدرے پرسکون تھا۔ تیمور اخبار پڑھ رہا تھا اور شائستہ بیگم چائے پی رہی تھی۔ رخسار کچن سے چائے کی ٹرے لے کر آ رہی تھی کہ تب ہی حویلی کا پرانا خادم بابا رحمت گھبرایا ہوا اندر داخل ہوا۔ بیگم صاحبہ، غصب ہو گیا، بابا رحمت نے سانس پھولتے ہوئے کہا۔ شائستہ بیگم نے چائے کا کپ رکھا۔ کیا ہوا بابا؟ خیریت تو ہے؟ وہ گاؤں میں چوپال پر ایک آدمی آیا ہے، نام اس کا سلیم چودھری ہے۔ سلیم چودھری کا نام سنتے ہی رخسار کے قدم وہیں جم گئے۔ اس کے ہاتھ لرزنے لگے اور چائے کے کپ پلیٹ میں بجنے لگے۔ بابا رحمت نے بات جاری رکھی۔ بڑا ہی بدماش قسم کا آدمی لگتا ہے۔ اس کے ہاتھ میں ایک لڑکی کی تصویر ہے اور وہ ہر کسی کو دکھا رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ یہ میری بیوی ہے، شادی کی رات زیورات چوری کر کے بھاگ گئی ہے۔ اور بابا رحمت نے ایک لمحے کو توقف کیا۔ اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ تصویر والی لڑکی بالکل ہماری چھوٹی بیگم جیسی لگتی ہے۔ چھمپاک! رخسار کے ہاتھوں سے ٹرے چھوٹ کر فرش پر گر گئی۔ چینی کے کپ ٹوٹنے کی آواز دھماکے کی طرح گونجی۔ گرم چائے اس کے پیروں پہ گری، لیکن اسے ہوش نہیں تھا۔ اس کا رنگ ایسے سفید پڑ گیا جیسے جسم سے سارا خون نچوڑ لیا گیا ہو۔ تیمور نے چونک کر اخبار نیچے کیا اور رخسار کو دیکھا۔ اس نے رخسار کی آنکھوں میں وہ خوف دیکھا جو موت کو سامنے دیکھ کر پیدا ہوتا ہے۔ کیا ہوا رخسار؟ تیمور نے مشکوک لہجے میں پوچھا۔ اس کی نظریں رخسار کے لرزتے وجود پہ جمی تھیں۔ تم اتنی ڈر کیوں گئی؟ کیا تم جانتی ہو اس سلیم چودھری کو؟ رخسار کا گلا خشک ہو چکا تھا۔ وہ کچھ بولنا چاہتی تھی مگر آواز نہیں نکل رہی تھی۔ حویلی کے دروازے پہ دستک ہوئی جو اس بات کا اعلان تھی کہ اس کا ماضی اس کا پیچھا کرتا ہوا اس کی پناہ گاہ تک پہنچ چکا ہے۔ تیمور اپنی کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کی آنکھوں میں شک کے سائے اب یقین میں بدل رہے تھے کہ رخسار کی کہانی میں کچھ تو ایسا ہے جو وہ چھپا رہی ہے۔ ٹوٹے ہوئے کپوں کی کرسیاں فرش پر بکھری ہوئی تھیں، بالکل رخسار کے بکھرے ہوئے حواس کی طرح۔ گرم چائے اس کے پیروں کو جلا رہی تھی، لیکن خوف کی ٹھنڈک اس کے پورے وجود میں سرایت کر چکی تھی۔ تیمور شاہ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے سر پر پہنچ چکا تھا۔ اس کا قد کاٹ اور غصیلی نگاہیں رخسار پر ایک بھاری سایہ ڈال رہی تھیں۔ میں نے تم سے کچھ پوچھا ہے رخسار، تیمور کی آواز گونجی۔ تمہارے ہاتھ کیوں کانپ رہے ہیں؟ اور اس سلیم چودھری کا نام سن کر تمہارا رنگ کیوں پھک ہوا؟ شائستہ بیگم نے مداخلت کی۔ تیمور، کیا کر رہے ہو؟ بچی ڈر گئی ہے، شاید کمزوری کی وجہ سے ہاتھ سلپ ہو گیا ہوگا۔ تم اسے کیوں دبا رہے ہو؟ رخسار نے لرزتے ہونٹوں سے جھوٹ کا سہارا لیا۔ جی جی بیگم صاحبہ، مجھے چکر آ گیا تھا، میں کسی چودھری کو نہیں جانتی۔ تیمور نے گہری اور شک سے بھرپور نظر اس کے جھکے ہوئے چہرے پہ ڈالی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ جھوٹ بول رہی ہے۔ اس کی آنکھوں کی وحشت بتا رہی تھی کہ وہ کسی گہرے راز کو چھپا رہی ہے۔ صاف کرو اسے۔
तैमूर ने सर्द लहजे में हुक्म दिया और वहां से चला गया। लेकिन जाते जाते उसने रुखसार को जिस तरह देखा, उससे वाज़ह था कि ये मामला यहाँ ख़त्म नहीं हुआ। वो सारा दिन रुखसार के लिए अज़ाब बना रहा। उसे हर आहट पर लगता कि सलीम चौधरी अंदर आ जाएगा या तैमूर उसे पुलिस के हवाले कर देगा। रात के वक़्त कमरे में हू का आलम था। रुखसार सफ़ीर को सुला चुकी थी और अब खिड़की के पास खड़ी बाहर अंधेरे को घूर रही थी। दरवाज़ा खुला और तैमूर अंदर दाखिल हुआ। उसने दरवाजे को लॉक किया। चुटकने की आवाज़ रुखसार के दिल पर हथौड़े की तरह लगी। तैमूर के चेहरे पर आज अजीब सी संजीदगी थी। वो सीधा रुखसार की तरफ बढ़ा। रुखसार पीछे हटती गई, यहाँ तक कि उसकी कमर दीवार से जा लगी। भागना बंद करो रुखसार। तैमूर ने उसे दोनों बाजुओं के हिसार में लिया। वो उसके बहुत करीब खड़ा था, इतना करीब कि रुखसार को उसके महंगे कोलोन की खुशबू और उसके जिस्म की तपश महसूस हो रही थी। आज मुझे सच बता दो, तैमूर ने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा। उसका लहजा धमकी अमीज कम और पुरइसरार ज़्यादा था। वो आदमी कौन है और तुम्हारा उससे क्या ताल्लुक है? रुखसार का सांस सीने में अटक गया। तैमूर की गुर्बत उसके हवास मुख्तल कर रही थी। ये पहला मौका था कि वो अपने शौहर के इतनी करीब थी और खौफ के साथ साथ एक अनजानी सी लहर भी उसके जिस्म में दौड़ रही थी। मैंने बताया तो था, मैं नहीं जानती। रुखसार ने नज़रें चुराने की कोशिश की। तैमूर ने उसकी ठोड़ी को उंगली से पकड़कर उसका चेहरा ऊपर किया। तुम्हारी आंखें झूठ नहीं बोल सकती मिसेस तैमूर शाह। तुम कांप रही हो क्यों? मुझसे डर रही हो या इस सच से? तैमूर की नज़रें उसके गुलाबी होंठों और भीगी हुई पलकों पर चमक गईं। इस समय गुस्सा कहीं पीछे रह गया और एक शदीद रोमानवी खिंचाव ने दोनों को जकड़ लिया। तैमूर का दिल चाहा कि वो उसके खौफ को ख़त्म कर दे, लेकिन उसकी अना इजाज़त नहीं दे रही थी। उसने थोड़ा सा झुक कर रुखसार के कान के पास सरगोशी की। मैं जानता हूँ कि तुम कोई आम औरत नहीं हो। तुम्हारी ये मासूमियत, ये हया, ये किसी गुनहगार औरत की नहीं हो सकती। फिर तुम क्यों छुपा रही हो? मुझ पर भरोसा क्यों नहीं करती? उसके अल्फाज और सांसों की गर्मी ने रुखसार को पिघला कर रख दिया। उसका जी चाहा कि सब सच बता दे कि वो कंवारी है, पाक है और सिर्फ पनाह की तलाश में है। वो तैमूर के सीने पे हाथ रखकर उसे धकेलना चाहती थी, मगर उसके हाथों में जान नहीं रही। तैमूर ने महसूस किया कि रुखसार की मज़ाहमत दम तोड़ रही है। उसने उसकी कमर पर गिरफ्त मजबूत की, जिससे रुखसार उसके सीने से मज़ीद लग गई। दोनों के दिलों की धड़कनें एक दूसरे को सुनाई दे रही थीं। अगर तुमने मुझे सच ना बताया, तैमूर ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, तो मैं खुद पता लगा लूँगा। और याद रखना, अगर मुझे बाहर से पता चला तो वो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। उसने अचानक रुखसार को छोड़ दिया। रुखसार लंबी लंबी सांसें लेने लगी, जैसे वो डूबते डूबते बची हो। तैमूर ने उसे एक आखिरी गहरी नज़र देखा, जिसमें तंबिया के साथ साथ एक अजीब सी तलब भी थी। कल तक का वक्त है तुम्हारे पास। ये कहकर वो बिस्तर पर लेट गया, लेकिन कमरे की फिजा में अभी भी उस गुर्बत का नशा और खौफ की लर्जिश बाकी थी। रुखसार जानती थी कि कल का सूरज उसकी ज़िंदगी का फैसला कुन सूरज होगा। अगला दिन रुखसार के लिए किसी क़यामत से कम नहीं था। तैमूर की दी हुई मोहलत ख़त्म होने को थी और बाहर सलीम चौधरी की मौजूदगी की खबर ने उसके हवास बाख्ता कर रखे थे। वो सारा दिन एक जिंदा लाश की तरह हवेली में फिरती रही। हर बार जब दरवाजे पे दस्तक होती, उसका दिल उछल कर हलक में आ जाता। शाम के साये गहरे होते ही आसमान पर काली घटाएं छा गईं और मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। ये तूफान बाहर भी था और हवेली के अंदर भी। रुखसार ने फैसला कर लिया था, अगर वो यहाँ रही तो सच सामने आ जाएगा और तब शायद तैमूर उसे पुलिस के हवाले कर दे या सलीम चौधरी के। उसने सोचा कि इससे पहले कि वो जलील होकर निकाली जाए, उसे खुद चला जाना चाहिए। रात के उस पहर जब सब सो चुके थे, रुखसार ने नम आंखों से नन्हे सफ़ीर को देखा, जो पुरसकून नींद सो रहा था। उसने झुककर दीवानावार उसके माथे और गालों को चूमा। मुझे माफ़ कर देना मेरे बच्चे। मैं तुम्हारी माँ बनने का नाटक तो कर सकती हूँ, मगर तुम्हारी तकदीर नहीं बन सकती। उसने अपना छोटा सा बैग उठाया और दबे पाँव कमरे से बाहर निकलने लगी।
अभी वो राहदारी के वस्त में पहुंची ही थी कि बिजली की कड़क के साथ सामने से एक भारी साया नमूदार हुआ। रुखसार के कदम जम गए। तैमूर शाह! वो गज़बनाक नज़रों से उसे घूर रहा था। उसकी आंखों में आसमानी बिजली से ज़्यादा चमक और गुस्सा था। कहाँ जा रही हो? तैमूर की आवाज़ धीमी थी मगर इतनी सर्द कि रुखसार की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट तोड़ गई। मैं मैं रुखसार के अल्फाज हलक में फंस गए। तैमूर ने एक ही जस्त में फासला मिटाया और उसका बाजू सख्ती से जकड़ लिया। तुम्हें क्या लगा तुम मेरी इजाज़त के बगैर इस घर से, मेरी ज़िंदगी से ऐसे ही निकल जाओगी, चोरों की तरह? उसने रुखसार को तकरीबन घसीटते हुए वापस कमरे में धकेला और दरवाज़ा ज़ोर से बंद कर दिया। कमरे में हब्स पड़ गया था। तैमूर ने बैग उसके हाथ से छीन कर दूर फेंक दिया। रुखसार खौफ से कांपती हुई पीछे हटी, यहाँ तक कि उसकी कमर बंद दरवाजे से जा लगी। तैमूर शेर की तरह उसकी तरफ बढ़ा। उसने अपने दोनों हाथ दरवाजे पर रख कर रुखसार को अपने हिसार में ले लिया। मैंने कल क्या कहा था तुमसे? तैमूर उसके चेहरे के इंतहाई करीब झुका। उसकी गर्म सांसें रुखसार के चेहरे पर पड़ रही थीं, जिससे रुखसार का दिल बेतरतीब हो रहा था। मुझे सच चाहिए रुखसार, और तुम भाग रही हो। भागता वो है जो चोर हो। रुखसार की आंखों से आंसू बह निकले। मुझे जाने दे सरकार, मैं इस घर के काबिल नहीं हूँ। मैं आपके काबिल नहीं हूँ। तैमूर ने उसकी ठोड़ी पकड़कर उसका चेहरा ऊपर किया। रुखसार की भीगी हुई पलकें और कपकपाते सुर्ख होंठ देखकर तैमूर का गुस्सा यकदम एक अनजानी जज्बातियत में बदलने लगा। वो इस औरत से नफरत करना चाहता था, मगर इस लम्हे वो उसे दुनिया की सबसे हसीन और पुरकशिश हकीकत लग रही थी। तुम मेरे काबिल नहीं हो, या मैं तुम्हें समझ नहीं पा रहा। तैमूर ने सरगोशी की। उसका लहजा अब सख्त नहीं बल्कि एक सखर सदा शख्स जैसा था। उसने आहिस्ता से अपना अंगूठा रुखसार के होंठ के किनारे पर फेरा, जहाँ एक आंसू आकर रुका था। इस लम्स ने रुखसार के पूरे वजूद में आग लगा दी। ये पहला मौका था कि तैमूर ने उसे इतनी नरमी और शिद्दत से छुआ था। रुखसार ने नजरें उठाकर उसकी आंखों में देखा, जहाँ उसे एक अजीब सी तलब नजर आई। तैमूर साहब! रुखसार ने कमज़ोर आवाज़ में उसे पुकारा। श्श! तैमूर ने अपनी उंगली उसके होंठों पर रख दी। आज कोई छूट नहीं, कोई बहाना नहीं। तैमूर का चेहरा मज़ीद करीब आया। उसकी आंखें रुखसार की आंखों से हटकर उसके होंठों पे मरकूज़ हो गईं। हवेली के मालिक का तकब्बुर उस लड़की की मासूमियत के आगे घुटने टेक रहा था। तुम्हारी ये आंखें, ये इतनी पाक क्यों हैं? अगर तुम गुनाहगार हो, तैमूर बड़बड़ाया, तुम्हारा ये जिस्म कांप क्यों रहा है? अगर तुम मर्दों को बहकाने वाली औरत हो, बताओ मुझे। वो जज्बात की रो में बह रहा था। उसने अपना माथा रुखसार के माथे से टिका दिया। दोनों की सांसें एक हो रही थीं। रुखसार की आंखें बंद हो गईं। वो उस गुर्बत के बोझ से निढाल हो रही थी। उसका दिल चाह रहा था कि वो इसी लम्हे तैमूर के सीने में छुप जाए और कभी बाहर ना निकले। बोलो रुखसार। तैमूर ने उसके कान के पास लब रख दिए। तुम कौन हो? मेरी बीवी, या सिर्फ एक फरेब? उसने नरमी से रुखसार की कमर पे हाथ रखा और उसे अपनी तरफ खींचा। रुखसार का जिस्म तैमूर के मजबूत वजूद से टकराया। बाहर बादल जोर से गरजा, लेकिन कमरे में मौजूद तूफान इससे कहीं बड़ा था। रुखसार ने बमुश्किल अपनी आंखें खोलीं। अगर मैं सच बता दूं तो आप मुझे मार डालेंगे। तैमूर ने उसकी आंखों में देखा। उसकी गिरफ्त अब भी मजबूत थी, लेकिन उसमें दरिंदगी नहीं, मलकियत का एहसास था। मार तो तुमने मुझे वैसे ही दिया है, अपनी खामोशी से। तैमूर ने झुक कर उसके गाल पे अपने लब रख दिए। ये एक ऐसा लम्हा था जिसमें वक्त थम गया। ये नफ़रत और मोहब्बत के संगम का पहला कतरा था। लेकिन इससे पहले कि वो मज़ीद आगे बढ़ता, अचानक सफ़ीर के रोने की आवाज़ ने इस तलिस्म को तोड़ दिया। दोनों हड़बड़ाकर अलग हुए। तैमूर का सांस फूला हुआ था और रुखसार का चेहरा सुर्ख था। तैमूर ने अपने बालों में हाथ फेरते हुए खुद को संभाला। वो चंद लम्हों के लिए अपनी अना और असूल भूल गया था। वो गुस्से और शर्मिंदगी की मिली-जुली कैफियत में मुड़ा। बच्चे को संभालो, उसने भारी आवाज़ में कहा। लेकिन याद रखना, रात अभी बाकी है और मेरा सवाल वहीं खड़ा है। सुबह होने से पहले मुझे जवाब चाहिए, वरना मैं वो करूँगा जो मुझे बहुत पहले कर देना चाहिए था। वो तेज़ कदमों से बालकनी की तरफ निकल गया ताकि बारिश की ठंडक से
अपने सुलगते हुए जज्बात को ठंडा कर सके, जबकि रुखसार वहीं दरवाजे के साथ लगी अपने दिल को संभालने की कोशिश कर रही थी, जो अब खौफ से नहीं बल्कि एक नए और अनोखे एहसास से धड़क रहा था। बारिश थम चुकी थी, मगर हवेली के दरो दीवार पर एक पुरइसरार खामोशी तारी थी। बालकनी से आने वाली ठंडी हवा भी कमरे में मौजूद तपश को कम करने में नाकाम थी। तैमूर शाह बालकनी से वापस मुड़ा तो उसके चेहरे पर अब गुस्से की जगह एक अजीब सी जनूनियत और फैसला कुन तासुर था। रुखसार दरवाजे के साथ लगी खड़ी थी। उसका दिल किसी जख्मी परिंदे की तरह फड़क रहा था। तैमूर ने आहिस्तगी से दरवाजे की कुंडी लगाई। क्लिक की आवाज़ किसी हथौड़े की तरह रुखसार के एसाब पर लगी। तैमूर ने उसकी तरफ कदम बढ़ाए। उसकी चाल में एक ऐसा रुखब और तमकनत थी जिसने रुखसार को वहीं मुंजमद कर दिया। मैंने कहा था ना रुखसार, रात अभी बाकी है। तैमूर की आवाज़ भारी और नशीली थी। तुम भाग सकती हो, झूठ बोल सकती हो, मगर मेरी नज़रों से नहीं बच सकती। वो चलता हुआ उसके बिल्कुल करीब आ गया, इतना करीब कि रुखसार को उसके सीने की हरारत अपने वजूद में मुंतकिल होती महसूस हुई। रुखसार ने घबराकर पीछे हटना चाहा, मगर दीवार ने रास्ता रोक दिया। सरकार प्लीज़, मुझे जाने दें। रुखसार की आवाज़ काँप रही थी। तैमूर ने अपना एक हाथ दीवार पर रखकर उसे अपने हिसार में लिया और दूसरा हाथ उसके रुखसार पर रखा। उसका अंगूठा नरमी से उसके लबों को छू रहा था। क्यों जाने दूँ? तैमूर ने सरगोशी की। तुम मेरी बीवी हो, ये मेरा कमरा है और वो सामने मेरा बिस्तर है। फिर ये अजनबियत क्यों? तैमूर की उंगलियां उसके गाल से होती हुई उसकी गर्दन की तरफ सिरकीं। रुखसार का सांस रुक गया। ये लम्स उसके लिए नया था, बिल्कुल अनजाना और खौफनाक हद तक पुरकशिश। तुम कहती हो तुम एक बच्ची की माँ हो। तैमूर ने झुक कर उसके कान के पास कहा। उसकी गर्म सांसें रुखसार की गर्दन को झुलसा रही थीं। तो फिर मेरे छूने पर यूं कांप क्यों रही हो, जैसे किसी मर्द ने तुम्हें आज तक हाथ न लगाया हो? रुखसार ने अपनी आंखें जोर से मीच लीं। उसके जिस्म में सनसनाहट दौड़ रही थी। तैमूर का हाथ अब उसकी गर्दन की पुश्त पर था और उसने उसे अपनी तरफ खींचा। रुखसार का सर तैमूर के सीने से जा लगा। तैमूर साहब, नहीं। रुखसार ने कमज़ोर सी मज़ाहमत की। लेकिन तैमूर आज रुकने वाला नहीं था। वो इस राज को पाने के लिए हर हद पार करने को तैयार था और साथ ही उस कशिश के हाथों मजबूर भी था, जो उसे मकनातीस की तरह खींच रही थी। उसने रुखसार के बालों को एक तरफ हटाया और अपनी पेशानी उसके कांधे पर रख दी। फिर उसने नरमी से मगर शिद्दत के साथ अपने गर्म लब रुखसार की नाजुक गर्दन पर रख दिए। उस लम्स का होना था कि रुखसार सिमाप की तरह तड़प उठी। एक जोरदार चरचरी उसके पूरे बदन में दौड़ गई। ये रद्द अमल किसी ऐसी औरत का नहीं हो सकता था जो पहले से शादीशुदा हो या माँ बन चुकी हो। ये एक कंवारी लड़की का खौफ और हया थी, जो पहली बार किसी मर्द के लम्स से आशना हो रही थी। उसके मुंह से एक बेसाख्ता सिसकी निकली। आह! तैमूर ने उसकी कपकपाहट को महसूस किया। उसने सर उठाया और रुखसार की आंखों में देखा, जो अब आंसुओं से लबरेज थीं। वो शदीद हैरत ज़दा था। उसका तजुर्बा उसे बता रहा था कि ये लड़की वो नहीं जो ये होने का दावा करती है। तुम्हारा जिस्म तुम्हारी ज़ुबान का साथ नहीं दे रहा रुखसार। तैमूर ने अब की बार से दोनों बाजुओं से थाम लिया और अपने मज़ीद करीब किया। बताओ मुझे, क्या खेल खेल रही हो तुम? वो फिर से उसकी तरफ झुका। इस बार उसका इरादा उसके होठों को तस्कीर करने का था। वो उस पर अपना पूरा हक जताना चाहता था, ये देखने के लिए कि वो कब तक झूठ के पर्दे में छुपी रहेगी। उसने रुखसार को खुद पे खींच लिया। आज मैं तुम्हें बताऊंगा कि शोहर क्या होता है, तैमूर ने कहा और उसे बेड की तरफ धकेला, नहीं बल्कि बाजुओं में उठाने के अंदाज में झुका। उस लम्हे रुखसार की बर्दाश्त जवाब दे गई। उसकी इज्जत, उसकी हया और उसका खौफ सब एक साथ चीख उठे। उसने पूरी ताकत से तैमूर के सीने पे हाथ रख कर उसे धकेला। नहीं, रुक जाएं, खुदा के लिए रुक जाएं, वो चीखी। तैमूर ठठक कर रुक गया। रुखसार फर्श फर्श पर घुटनों के बल गिर गई और फूट फूट कर रोने लगी।
میں وہ نہیں ہوں، میں وہ نہیں ہوں جو آپ سمجھ رہے ہیں، اس نے ہچکیوں کے درمیان کہا۔ میں نے کبھی کسی کو نہیں چھوا، میں نے کبھی کسی بچے کو جنم نہیں دیا، میں کنواری ہوں، خدا کی قسم میں پاک ہوں۔ کمرے میں جیسے بم پھٹ گیا ہو۔ تیمور شاہ جو غصے اور جذبات کے طوفان میں گھرا ہوا تھا، پتھر کا ہو گیا۔ اس کے کانوں میں کنواری ہوں کے الفاظ گونج رہے تھے۔ وہ حیرت اور بے یقینی کے عالم میں 2 قدم پیچھے ہٹا۔ کیا کہا تم نے؟ اس کی آواز بمشکل نکلی۔ رخسار نے روتے ہوئے اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا لیا۔ ہاں، ہاں میں جھوٹی ہوں۔ میں نے پناہ لینے کے لیے جھوٹ بولا تھا۔ میں ایک یتیم لڑکی ہوں۔ میرے چچا مجھے سلیم چودھری کو بیچ رہے تھے۔ میں اپنی عزت بچانے کے لیے بھاگی تھی۔ اس نے فرش پر سر رکھ دیا جیسے سزائے موت کی منتظر ہو۔ مجھے لگا کہ اگر میں کہوں گی کہ میں ایک ماں ہوں تو آپ مجھے کام پر رکھ لیں گے۔ میں سفیر کو اپنا دودھ نہیں پلا سکتی تھی کیونکہ میں تو خود ابھی بچی ہوں۔ تیمور کو لگا جیسے زمین اس کے پیروں تلے سے نکل گئی ہو۔ وہ منظر اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم گیا جب وہ اسے بوتل چھین کر ڈانٹتا تھا، جب وہ اس پہ تانے کستا تھا کہ وہ کیسی ماں ہے اور وہ خاموشی سے سہ لیتی تھی۔ اسے آج اپنی درندگی، اپنے شک اور اپنے الفاظ پر شدید گن آئی۔ اس نے جس لڑکی کو بدچلن اور مکار سمجھا، وہ اپنی عزت بچانے کے لیے کانٹوں پہ چل رہی تھی۔ اٹھو، تیمور نے لڑکھڑاتی آواز میں کہا۔ وہ صوفے پر بیٹھ گیا، اس کے ماتھے پر پسینہ تھا اور ہاتھ کانپ رہے تھے۔ تم نے تم نے اتنا بڑا خطرہ مول لیا صرف اپنی عزت بچانے کے لیے؟ رخسار ابھی بھی فرش پر سسک رہی تھی۔ آپ مجھے پولیس کے حوالے کر دیں یا گھر سے نکال دیں، لیکن خدا کے لیے سلیم چودھری کو مت دیجیے گا، وہ مجھے مار ڈالے گا۔ تیمور نے اس لڑکی کو دیکھا جو ابھی چند لمحے پہلے اس کے بستر کی زینت بننے والی تھی، مگر اب وہ اس کی نظر میں دنیا کی سب سے معزز اور مظلوم ہستی بن چکی تھی۔ اس کے دل میں جو نفرت تھی وہ پچھتاوے کے سیلاب میں بہہ گئی اور اس کی جگہ ایک نئی سچی اور بے لوث محبت نے لے لی۔ اسے احساس ہوا کہ رخسار کے جسم کا وہ رد عمل، وہ کانپنا، وہ تڑپنا، وہ سب سچ تھا۔ تیمور اپنی جگہ سے اٹھا اور رخسار کے پاس فرش پر بیٹھ گیا۔ اس نے نرمی سے انتہائی احترام کے ساتھ اس کے سر پہ ہاتھ رکھا۔ تمہیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے رخسار۔ تیمور کی آواز میں اب صرف نرمی تھی۔ مجھے معاف کر دو، میں اندھا ہو گیا تھا۔ میں نے ہیرے کو پتھر سمجھ کر ٹھکرا دیا۔ رخسار نے حیرت سے بھیگی پلکیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ تیمور کی آنکھوں میں اب ہوس نہیں تھی، بلکہ وہ عزت اور تحفظ تھا جس کے لیے وہ در در بھٹکی تھی۔ اگلی صبح حویلی کے دروازے پر شور و غوغا بلند ہوا۔ سلیم چودھری اپنے گنڈوں کے ساتھ پہنچ چکا تھا اور شائستہ بیگم سے رخسار کی حوالگی کا مطالبہ کر رہا تھا۔ رخسار خوف سے تھر تھر کانپتی ہوئی لاؤنج کے پردے کے پیچھے چھپی تھی۔ وہ میری منگیتر ہے بیگم صاحبہ، بھاگی ہے میرے گھر سے، حوالے کریں اسے۔ سلیم چودھری کی کریحہ آواز گونجی۔ اس سے پہلے کہ شائستہ بیگم کچھ بولتی، تیمور شاہ کسی پہاڑ کی طرح ان کے درمیان آ کھڑا ہوا۔ اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ اپنی زبان کو لگام دو چودھری۔ تیمور کی دھاڑ سے سلیم چودھری سہم گیا۔ جس عورت کا تم نام لے رہے ہو، وہ اس حویلی کی عزت اور میری نکاحی بیوی مسز رخسار تیمور شاہ ہے۔ یہ سننا تھا کہ سب کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ اگر تم نے دوبارہ اس گھر کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا، تیمور نے پستول نکال کر سلیم کے ماتھے پہ رکھ دی، تو میں تمہیں زمین میں گھاڑ دوں گا۔ دفع ہو جاؤ۔ سلیم چودھری تیمور کا یہ جلال اور موت کو اتنا قریب دیکھ کر الٹے پاؤں بھاگ کھڑا ہوا۔ باہر کا طوفان تھم گیا، مگر اب وقت تھا اندر کے موسم کے بدلنے کا۔ تیمور واپس مڑا، اس نے لرزتی ہوئی رخسار کا ہاتھ تھاما اور اسے سیدھا اپنے کمرے میں لے گیا۔ کمرے میں پہنچ کر تیمور نے دروازہ لاک کیا۔ رخسار ابھی بھی سہمی ہوئی دیوار کے ساتھ لگی کھڑی تھی۔ تیمور نے نرمی سے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے اور اسے بیڈ کے کنارے بچھایا۔ تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں رخسار۔ تیمور اس کے قدموں میں قالین پر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ میں تمہارا مجرم ہوں۔ میں نے ایک پاکیزہ موتی کو کنکر سمجھا، مجھے معاف کر دو۔ رخسار نے بھیگی پلکوں سے اپنے مسیحا کو دیکھا۔ آپ نے مجھے عزت دی، اپنا نام دیا، میرے لیے یہی کافی ہے۔ تیمور نے اس کے ہاتھوں کی پشت پر اپنے لب رکھ دیے۔ اس نرم اور گرم لمس نے رخسار کے جسم میں ایک میٹھی سی لہر دوڑا دی تھی۔ صرف نام نہیں رخسار۔ تیمور نے سر اٹھا کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔
جہاں اب محبت کی شمعیں چل رہی تھیں۔ میں اب تمہیں اپنا دل، اپنی روح اور اپنا آپ دینا چاہتا ہوں۔ تیمور آہستہ سے اٹھا اور رخسار کے برابر بیٹھ گیا۔ اس نے رخسار کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرا۔ رخسار کا سانس سینے میں اٹکنے لگا۔ اس کا دل کسی ننھے پرندے کی طرح پھڑک رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اب ان کے درمیان کوئی پردہ، کوئی جھوٹ باقی نہیں رہا۔ تیمور کا چہرہ اس کے قریب آیا۔ رخسار نے حیا سے آنکھیں بند کر لیں۔ تیمور نے سب سے پہلے اس کی بند پلکوں کو چوما۔ رخسار کے لبوں سے ایک دبی ہوئی آہ نکلی، ڈرو مت۔ تیمور نے اس کے کان کی لو کو اپنے لبوں سے چھوا۔ میں تمہیں تکلیف نہیں دوں گا۔ اس سرگوشی اور قربت نے رخسار کے حواس معطل کر دیے۔ اس کا جسم تیمور کے ہر لمس پر یوں پگھل رہا تھا جیسے موم۔ تیمور نے اسے آہستگی سے بیڈ پہ لٹایا اور خود اس پر چھپ گیا۔ جب تیمور کے مضبوط بازوؤں نے اسے گھیرا تو رخسار کے منہ سے بے اختیار سسکیاں نکل گئیں۔ یہ سسکیاں دکھ کی نہیں بلکہ اس شدید جذبے اور سپردگی کی تھیں جو وہ پہلی بار محسوس کر رہی تھی۔ میری طرف دیکھو رخسار، تیمور نے کہا۔ رخسار نے شرم سے بھوجل آنکھیں کھولیں۔ تیمور کی نظروں میں بے پناہ محبت اور طلب تھی۔ اس نے جھک کر رخسار کے کپکپاتے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں کی گرفت میں لے لیا۔ یہ ایک طویل اور گہرا لمس تھا جس نے رخسار کی روح تک کو جھنجھوڑ دیا۔ وہ ایک اناڑی لڑکی تھی۔ اس نے بے خودی میں اپنے ہاتھ تیمور کی گردن میں ڈال دیے۔ اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں اور جسم تیمور کی باہوں میں مچل رہا تھا۔ تیمور، اس نے سانس لیتے ہوئے بمشکل اس کا نام پکارا۔ میں یہی ہوں، صرف تمہارا۔ تیمور نے اس کی گردن پر اپنی محبت کی مہر ثبت کر دی۔ رخسار کا پورا وجود کانپ اٹھا۔ اس نے اپنی انگلیاں تیمور کے بالوں میں پیوست کر دیں۔ کمرے کی فضا ان کی محبت کی تپش، رخسار کی مدھم آہوں اور تیمور کی بھاری سانسوں سے مہک اٹھی۔ اس رات شاہ حویلی کے اس کمرے میں صرف دو جسم نہیں ملے بلکہ دو ٹوٹی ہوئی روحیں یکجان ہو گئیں۔ تیمور نے اپنی محبت سے رخسار کے ہر زخم پر مرہم رکھا اور رخسار نے اپنی پاکیزگی اور وفا سے تیمور کی بنجر دنیا کو گلزار بنا دیا۔ اگلی صبح جب سورج کی پہلی کرن کھڑکی سے چھن کر کمرے میں داخل ہوئی تو وہ سیدھی رخسار کے چہرے پہ پڑی۔ رخسار کسمسا کر جاگی۔ اس نے آنکھیں کھولی تو سامنے تیمور کو اپنا منتظر پایا۔ وہ تکیے پہ کہنی ٹکائے بڑی محبت اور انہماک سے اپنی سوئی ہوئی بیوی کو دیکھ رہا تھا۔ رخسار کو گزشتہ رات کی یاد آئی تو حیا کی سرخی اس کے گالوں پہ پھیل گئی۔ اس نے شرما کر اپنا وہ چہرہ کمبل میں چھپانا چاہا مگر تیمور نے مسکراتے ہوئے کمبل ہٹا دیا۔ اب چھپنے کا کوئی فائدہ نہیں جانے تیمور۔ تیمور نے اس کی پیشانی پہ ایک نرم بوسہ دیا۔ اب تم میری روح کا حصہ بن چکی ہو۔ رخسار نے دھڑکتے دل کے ساتھ نظریں اٹھائیں۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے تیمور، بیگم صاحبہ کو جب سچ پتہ چلے گا تو۔ تیمور نے اس کے لبوں پہ انگلی رکھ دی۔ تم فکر مت کرو، ماں کو منانا میرا کام ہے۔ چلو تیار ہو جاؤ، آج حویلی میں ایک نئی صبح کا آغاز ہوگا۔ ناشتے کی میز پر شائستہ بیگم خاموشی سے چائے پی رہی تھی۔ تیمور رخسار کا ہاتھ تھامے سیڑھیاں اتر کر نیچے آیا۔ یہ منظر شائستہ بیگم کے لیے نیا تھا۔ تیمور کے چہرے پر سالوں بعد وہ اطمینان اور خوشی نظر آ رہی تھی جو ساتھیہ کے جانے کے بعد کھو گئی تھی۔ ماں، تیمور نے ان کے پاس آ کر کہا، مجھے آپ سے ایک سچ شیئر کرنا ہے۔ شائستہ بیگم نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ تیمور نے رخسار کو اپنے پہلو میں کھڑا کیا اور اس کی ساری داستان، اس کی مجبوری، اس کی قربانی اور اس کی پاکیزگی کا سچ بیان کر دیا۔ یہ سن کر شائستہ بیگم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ اٹھیں اور رخسار کے قریب گئیں۔ رخسار ڈر کے مارے نظریں جھکائے کھڑی تھی مگر اگلے ہی پل شائستہ بیگم نے اسے گلے لگا لیا۔ میری بچی، تم نے اپنی عزت بچانے کے لیے کانٹوں کا سفر طے کیا اور میرے پوتے کو ماں بن کر پالا۔ شائستہ بیگم نے اس کا ماتھا چوما۔ آج سے تم اس گھر کی بہو نہیں، میری بیٹی ہو۔ رخسار کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو چھلک پڑے۔ اسے نہ صرف شوہر کی محبت ملی تھی بلکہ سر پر ماں کا سایہ بھی نصیب ہو گیا تھا۔ وقت پر لگا کر اڑنے لگا۔ حویلی کی ویرانیاں خوشیوں کے کہکہاؤں میں بدل گئیں۔ تیمور اب وہ حسیلا اور سرد مہر انسان نہیں رہا تھا بلکہ ایک محبت کرنے والا شوہر اور شفیق باپ بن چکا تھا۔ رخسار نے اپنی محبت اور خدمت سے حویلی کے ہر کونے کو روشن کر دیا تھا۔ سفیر جو کبھی بھوک سے بلکتا تھا اب صحت مند اور ہنستا مسکراتا بچہ بن چکا تھا۔
رخسار اور سفیر کے درمیان ایسا تعلق بن چکا تھا کہ دیکھنے والے بھی گمان نہیں کر سکتے تھے کہ یہ اس کی سگی ماں نہیں ہے۔ کچھ مہینوں بعد موسم بخار کی ایک سہانی شام تھی۔ شاہ حویلی کے وسیع باغ میں رنگ برنگے پھول کھلے ہوئے تھے اور ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ تیمور اور رخسار سبز گھاس پر بچھی ہوئی چٹائی پر بیٹھے تھے۔ تیمور سفید شلوار قمیض میں ملبوس تھا اور رخسار نے ہلکے گلابی رنگ کا چوڑا پہن رکھا تھا جو اس کے نکھرے ہوئے روپ کو مزید اجاگر کر رہا تھا۔ ننا سفیر ان کے قریب ہی گھاس پر لڑکھڑاتے قدموں سے چلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ بار بار گرتا اور پھر ہنس کر اٹھ کھڑا ہوتا۔ اچانک سفیر نے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ رخسار کی طرف پھیلائے۔ مما ماں۔ سفیر کی طوطی زبان سے یہ لفظ نکلا تو فضا تھم گئی۔ رخسار کا دل خوشی سے لبریز ہو گیا۔ اس نے آگے بڑھ کر سفیر کو گود میں اٹھا لیا اور اسے دیوانہ وار پیار کرنے لگی۔ میری جان، میرا بیٹا۔ رخسار کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ تیمور بڑی محبت سے یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ اس نے کھسک کر رخسار کے قریب جگہ بنائی۔ دیکھا تم نے؟ خون کے رشتوں سے زیادہ احساس کے رشتے گہرے ہوتے ہیں، تیمور نے نرمی سے کہا۔ رخسار نے سفیر کو گود میں بٹھایا اور تیمور کی طرف دیکھا۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ جس حویلی میں جان بچانے کے لیے چھپتی پھر رہی تھی وہی میری جنت بن جائے گی۔ تیمور نے رخسار کا ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھوں میں تھام لیا۔ اس کی آنکھوں میں ستائش اور بے پناہ عشق تھا۔ تم ایک مسافر کی طرح پناہ لینے آئی تھی لیکن تم اس حویلی کی ملکہ بن گئیں۔ یہ جملہ سن کر رخسار کے لبوں پر ایک شرمیلی اور پرسکون مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس میں اطمینان سے اپنا سر تیمور کے کندھے پہ رکھ دیا۔ ڈوبتے ہوئے سورج کی سنہری کرنیں ان تینوں پر پڑ رہی تھیں۔ سفیر اپنی ماں کی گود میں اور باپ کے سائے میں محفوظ تھا اور تیمور رخسار ایک دوسرے کی پناہ میں۔ یہ ایک مکمل اور خوش و خرم خاندان کی تصویر تھی جو زمانے کی ہر تلخی کے بعد بالآخر اپنی منزل پا چکا تھا۔ دونوں اپنے مکمل ہوتے خاندان کو دیکھ کر مسکرا دیے اور یوں پناہ عشق کا یہ سفر ایک حسین موڑ پر آ کر ہمیشہ کے لیے امر ہو گیا۔